अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शफीक अहमद ख़ान और हमारे इस यूट्यूब चैनल द टाइगर ऑफ मैसूर में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरी एक गुजारिश है आपसे कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं थोड़ी देर के लिए पुरसुकून होकर बैठकर इस वीडियो को देखिए। इंशाअल्लाह आपके इल्म और जानकारी में ज़रूर इजाफ़ा होगा। दोस्तों, हमारे इस यूट्यूब चैनल पे मैं आज से एक नई वीडियो सीरीज़ की शुरुआत करने जा रहा हूं, जिसमें हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की पूरी ज़िंदगी की हिस्ट्री में बताने की कोशिश करूंगा, जो ऑथेंटिक हिस्टोरिकल बुक से ली गई है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो सीरीज़ पसंद आएगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हज़रत टीपू सुल्तान की ख्वाबनामा की जो किताब है, जिसको सुल्तान ने ख़ुद अपने हाथों से लिखे थे, उस किताब में ख़ुद सुल्तान ने 7 ख्वाजाओं का दीदार करने की बात लिखे हैं। वो 7 ख्वाजा थे: ख्वाजा यूसुफ हमदानी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा अबू मंसूर मुर्तादी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह और ख्वाजा बंदे नवाज़ गेसुदराज रहमतुल्लाह अलैह। दोस्तों, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं इन 7 ख्वाजाओं की बारगाहों पे हाज़िरी दूँ और आपको मैं इनकी डिटेल हिस्ट्री भी बताऊँ। और आज से हमारे इस यूट्यूब चैनल पे इसीलिए मैं हुज़ूर गरीब नवाज़ की हिस्ट्री बताने की कोशिश करने जा रहा हूँ। दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज़ अल्लाह के वो वली हैं कि जिनके नूर से न सिर्फ अजमेर बल्कि पूरे हिंदुस्तान में दीन फैला। हुज़ूर गरीब नवाज़ ने दीन इस्लाम की तबलीग के लिए बेहद मेहनत की। कई दिन तक आप भूखे रहे, अनगिनत सितम सहे, यहाँ तक कि पृथ्वीराज ने उनके ऊपर पानी तक बंद करने की कोशिश की, मगर फिर भी हुज़ूर गरीब नवाज़ दीन इस्लाम की तबलीग करते रहे और लाखों की तादाद में लोगों के दिल इस्लाम से मुनव्वर हुए। दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह की विलादत संजर खुरासान के पास 537 हिजरी यानी कि इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से 1143 एडी में हुई थी। दोस्तों, ये अब्बासिद कैलिफेट का वो दौर था कि जिसमें कहा जाता है कि कुछ इख्तिलाफात के चलते सैयदों के ऊपर जुल्म होते थे, और इसी के चलते कुछ रिवायतों में कहा जाता है कि हुज़ूर गरीब नवाज़ के वालिदैन संजर की तरफ आ गए थे। दोस्तों, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद की तरफ से हुसैनी सैयद थे और अपने वालिदा की तरफ से हसनी सैयद थे। हुज़ूर गरीब नवाज़ की फ़ैमिली पैटर्नल लीनिएज कुछ इस तरह थी अपने वालिद की तरफ से कि हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के वालिद थे हज़रत ग़यासुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत नजमुद्दीन ताहिर रहमतुल्लाह अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत सैयद इब्राहिम रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत सैयद इदरीस रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत इमाम मूसा काज़िम रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत जाफ़र सादिक़ रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत मोहम्मद बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैह, और उनके वालिद थे हज़रत ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाहु अन्हु, और आपके वालिद थे सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाहु अन्हु, और सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाहु अन्हु के वालिद थे शेर खुदा हैदर कर्रार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करम अल्लाहु वजहू रदी अल्लाहु अन्हु। दोस्तों, इसी तरह हुज़ूर गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के वालिदा की तरफ से हुज़ूर गरीब नवाज़ के वालिदा बीबी उम्मुल वरा, जो बेटी थे हज़रत सैयद दाऊद रहमतुल्लाहि अलैह के, जो बेटे थे हज़रत अब्दुल्ला हम्बली रहमतुल्लाह अलैह के, जो बेटे थे हज़रत ज़ाहिद रहमतुल्लाहि अलैह के, जो बेटे थे हज़रत मोहम्मद मुआरिस रहमतुल्लाहि अलैह के, और आप बेटे थे हज़रत दाऊद रहमतुल्लाहि अलैह के, और आप बेटे थे हज़रत मूसा रहमतुल्लाहि अलैह के, और आप बेटे थे सैयद अब्दुल्ला मखफ़ी रहमतुल्लाहि अलैह के, और आप बेटे थे हज़रत हसन माशा रहमतुल्लाहि अलैह के, और आप बेटे थे सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाहु अन्हु के, और आप सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाहु अन्हु बेटे थे हैदर कर्रार शेर खुदा हज़रत अली करम अल्लाहु वजहू रदी अल्लाहु अन्हु के। तो दोस्तों, देखा आपने, हुज़ूर गरीब नवाज़ अपने वालिदा की तरफ से हसनी और अपने वालिद की तरफ से हुसैनी सैयद थे। सुभान अल्लाह।
دوستو حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی شروعاتی دنوں کی تعلیم خود ان کے والد نے دی تھی، اور بس 9 سال کی عمر میں حضور غریب نواز حافظ قرآن ہوئے تھے۔ دوستو حضور غریب نواز کی عمر جب 15 سال تھی تو آپ کے والد کا انتقال ہوا۔ حضور غریب نواز کو اپنے والد سے ورثے میں ایک باغ اور ایک چکی ملی تھی۔ 15 سال کی اس چھوٹی سی عمر میں اپنے والد کے انتقال کے بعد حضور غریب نواز اس باغ کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے، اور پھر کچھ مہینوں کے بعد حضور غریب نواز کے والدہ کا بھی انتقال ہو گیا۔ خواجہ غریب نواز اس چھوٹی سی عمر میں تنہا زندگی گزار رہے تھے، اور اس باغ کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے، اور اس چکی میں لوگ آ کر آٹا وغیرہ پسوایا کرتے تھے۔ اسی طرح وقت بیتتا رہا، اور ایک دن خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں ایک ایسا واقعہ ہوا جس نے نہ صرف ان کی بلکہ ہم سب کی زندگی بدل دی۔ دوستو یہ واقعہ شعبان اور ذی الحجہ مہینے کے بیچ میں ہوا تھا، جو 544 ہجری میں تھا۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی عمر اس وقت بس 15 سال تھی، اور آپ اس دن اپنے باغیچے میں پانی دے رہے تھے کہ تبھی وہاں پر ایک اللہ کے ولی حضرت ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ علیہ وہاں آئے۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ علیہ کا بڑے ہی ادب کے ساتھ استقبال کیے، اور آپ کو ایک انگوروں کا گچھا پیش کیے۔ حضرت ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ علیہ خواجہ غریب نواز سرکار کی اس محبت اور خدمت سے بے حد خوش ہوئے، اور آپ نے اپنے پاس سے ایک روٹی کا لقمہ اٹھا کر اس کو چبا کر خواجہ غریب نواز کو پیش کیے۔ خواجہ غریب نواز نے بڑے ہی احترام کے ساتھ اس روٹی کے لقمے کو لیے اور کھا لیے، اور اس کے فوراً بعد سرکار غریب نواز کا عالم ہی بدل گیا، اور آپ کو اس دنیا اور یہ دنیا داری بے معنی لگنے لگی۔ اور پھر فوراً خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا وہ باغیچہ اور وہ چکی بیچ کر ان پیسوں کو غریبوں میں تقسیم کر دیے، اور خود راہ حق اور مرشد کامل کی تلاش میں نکل پڑے۔ دوستو حضور خواجہ غریب نواز محض 15 سال کی عمر میں سمرقند کو چھوڑ کر مغرب کی جانب اپنا سفر کیے۔ کئی دنوں تک آپ چلتے رہے، اور یہ وہ زمانہ تھا جب نہ ہی کوئی روڈز تھے اور نہ ہی کسی طرح کی سہولیات تھی، بس جنگل، بیابان اور تپتے صحرا تھے۔ مگر غریب نواز اپنا سفر طے کرتے رہے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ ایران کے پاس ایک شہر ہارون پہنچے، جہاں پر آپ کی ملاقات خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ سے ہوئی، جو خود ایک عظیم اولیاء اللہ تھے۔ دوستو آگے کیا ہوا وہ واقعہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا۔ دوستو میری یہ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، اور ہم سب کو اپنے ایمان پہ مکمل مضبوطی کے ساتھ چلنے کی طاقت دے، آمین۔ تو دوستو اب میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اور ساتھ ہی مجھے دعا میں یاد ضرور رکھیے۔ اللہ حافظ۔